बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो सदारती रेफरेंस इलेक्शन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में आया था, उसका फैसला जारी हुआ है और मौजूदा सदर पाकिस्तान ने अपना रिकॉर्ड बरकरार रखा है और पिछले रेफरेंस की तरह जो उन्होंने काजी फैज़ ईसा साहब के ख़िलाफ़ किया था, इस रेफरेंस को भी सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है, क्योंकि सदर साहब ने कहा था कि क्या आर्टिकल 226 का इतलाक़ होता है या नहीं होता। अगर सदर साहब आइन पढ़ लेते तो रेफरेंस की ज़रूरत नहीं थी। बहरहाल रेफरेंस भेजा, उसका जवाब सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया है। उस रेफरेंस की बुनियाद पे और सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में जो ऑर्डिनेंस हुकूमत ने जारी किया था, अब उस ऑर्डिनेंस की भी कोई हैसियत नहीं रही। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में कुछ ऑब्जर्वेशंस दी हैं कि इलेक्शन कमीशन को किन बातों को सामने रखना चाहिए और इलेक्शन में उनको शामिल करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि इलेक्शन शफाफ हो। हमें सुप्रीम कोर्ट का एहतराम है, लेकिन ये मामला अब पार्लियामान के पास होगा, क्योंकि कोई तरमीम भी चाहे आइन में हो चाहे कानून में हो, उसका हक सिर्फ पार्लियामान के पास है। तो जब तक वो तरामीम होती हैं, और ये तरामीम जो कौमी असम्बली में जमाते हैं, जो सेनेट में जमाते हैं, रवायत ये है कि वो सब बैठ कर ये तरामीम करती हैं, क्योंकि कोई एक जमात करेगी तो मुस्तकबिल में उस कानून को बदल दिया जाएगा। इसलिए पार्लियामान की रवायत और ज़रूरत रही है कि ये मुश्तरका तौर पर तमाम जमातों के मशावरत से जो इलेक्टोरल रिफॉर्म होते हैं या आइनी तरमीम होती है वो की जाए। आज हम पेश हुए थे अभी चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के सामने इस हवाले से कि हमारी उम्मीदवार पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की फरजाना कौसर साहिबा वो इलेक्शन लड़ रही हैं इस्लामाबाद से। तो हमने चीफ इलेक्शन कमिश्नर से दरख्वास्त की है कि क्या असर इस फैसले का परसों के इलेक्शन पर होगा और क्या तरामीम इलेक्शन के तरीक़ाकार में की जाएंगी। इस पर हमने अपनी तमाम गुजारिशात उनके सामने रख दी हैं कि हमारे ख़्याल में सीक्रेसी बरकरार रहती है जब तक आइन या कानून में तरमीम नहीं होती, और इलेक्शन के तरीक़ाकार में कोई तब्दीली मुमकिन नहीं है, क्योंकि ना कानून है और ना ही रूल्स को अमेंड किया गया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने हमारी बातचीत सुनी, हम उनके मशकूर हैं, और उन्होंने ये बताया है कि चीफ इलेक्शन कमीशन में मुशावरत होगी और उसके बाद इस मामले पर इलेक्शन कमीशन का जो मौक़िफ़ है वो सामने आ जाएगा। हम इस बात का भी एहतराम करते हैं, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि जो कुछ सदर पाकिस्तान ने किया है, उनको अपने रवैये पर जो रेफरेंस हुकूमत उनके पास भेजती है, उनको पढ़कर उनकी कानूनी हैसियत को देखकर रेफरेंस को आगे भेजना चाहिए, क्योंकि ये दो रेफरेंस उन्होंने भेजे हैं जो बहुत ही मुतनाज़ा थे। सदर पाकिस्तान जो होते हैं वो स्टेट को रिप्रेजेंट करते हैं, और जब स्टेट का ये ज़िम्मेदारी होती है कि जब भी वो कोई मामला भेजे, चाहे किसी इदारे के पास भेजे, जैसे सुप्रीम कोर्ट के पास भेजा है, तो उसके अंदर कोई सियासत की या जानबदारी की बू नहीं आनी चाहिए। ये बदकिस्मती है कि मौजूदा सदर साहब ने जो दो रेफरेंस भेजे हैं, जिस तरह उनके बारे में मुख्तलिफ क़ियास आराई मीडिया में हुई, हर किस्म का ओपिनियन दिया गया उनके ऊपर, और कोई बहुत कम मुस्बित ओपिनियन इन दोनों रेफरेंसेस के बारे में थे।
تو مجھے امید ہے کہ صدر صاحب مستقبل میں محتاط طریقے سے مائنڈ اپنا اپلائی کر کے اور قانون کے مطابق اور آئین کو دیکھ کر وہ یہ ریفرنس آگے بھیجیں گے. اس سے پہلے بھی صدر رہے ہیں, انہوں نے ہمیشہ قانون کو سامنے رکھ کر اور بغیر کسی سیاست جانبداری کی بو کے یہ معاملات نپٹائے ہیں. ہمیں امید ہے کہ صدر صاحب بھی ان معاملات کو ایسے ہی نپٹائیں گے. کوئی سوال؟ سر یہ بتائیں کہ یہ جو سیکرٹ اور جو اوپن بیلٹنگ ہے, اس سے حکومت کو خطرہ ہے یا اپوزیشن پی ڈی ایم کو خطرہ ہے؟ اس سے آئین کو خطرہ ہے, کیونکہ آپ کا آئین بڑا واضح ہے. پوری دنیا میں الیکشن کا نظام جو ہے وہ بڑا واضح ہے. کہیں بھی الیکشن پر کوئی ایسا نشان لگانا کہ مستقبل میں پتہ لگ سکے یہ ووٹ کس نے دیا ہے, یہ نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ساتھ جب ووٹ ڈال دیا جاتا ہے وہ الیکشن کمیشن کی ملکیت بن جاتا ہے. کسی شخص کو اختیار نہیں ہے سوائے الیکشن کمیشن کے کہ اس ووٹ کی جانچ پڑتال کر سکے. اگر جانچ پڑتال کرے تو کس مقصد کے لیے کرے؟ یہ بہت سے ابہام اس سارے معاملے میں موجود ہیں. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ جو صدارتی ریفرنس ہے اس کے بعد آپ کو نہیں لگتا کہ الیکشن کمیشن بھی کنفیوژن کا شکار ہے؟ جیسے آپ کی بھی ملاقات ہوئی ہے, کل کا روز باقی ہے, بیلٹ پیپر چھپنے ہیں, اگر کوئی امینڈمنٹ لے کے آنی تو آپ کی اس حوالے سے کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ کب تک یہ فائنل؟ دیکھیں, ہم نے اپنا موقف رکھ دیا ان کے سامنے. جو آبزرویشنز ہیں سپریم کورٹ کی اس فیصلے کے اندر, ان کا اطلاق صرف آئین اور قانون میں ترمیم سے ہو سکتا ہے اور رولز کی امینڈمنٹ سے ہو سکتا ہے, کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے. سر, وزیر اعظم 5 دن پہلے جو ہے کیبنٹ میں کہتے ہیں ڈسکا کے حوالے سے کہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ درست نہیں آیا, ہم عدالت میں جا رہے ہیں, اور آج پوری حکومت اسی جگہ پر آ کر الیکشن کمیشن کے آگے جو ہے وہ درخواست دے رہی ہے, تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ سوال حکومت سے کریں, لیکن کوئی نئی بات نہیں ہے. یہ حکومت تو ہر معاملے پر یو ٹرن کرتی ہے, تو ان کو جلد ہی ان اداروں سے, اسمبلی سے بھی یو ٹرن کرنا پڑے گا اور ان دفتروں سے بھی یو ٹرن کرنا پڑے گا. یہ تو آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں, اور تمام سیاسی جماعتیں جو پارلیمنٹ کے اندر ہیں, پاکستان کا بچہ جانتا ہے اس حد تک کہ سینٹ کے انتخابات میں حکومت بھی کہہ چکی ہے کہ دبئی میں اس وقت بھی سودے ہو رہے ہیں یا ہو چکے ہیں, اور ماضی میں بھی ہوتے رہے ہیں. پھر اس کا طریقہ کار آپ نے کو بتایا کہ کیا ہونا چاہیے؟ ہماری جماعت 1985 سے سینٹ کے الیکشن لڑ رہی ہے, آج تک نہ ایک پیسہ کسی کو لیا ہے اور نہ دیا ہے. اگر جو پیسے لینے والے ہیں ان کی ویڈیو موجود ہیں, ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. وزیر اعظم صاحب ہیں, ان کے پاس مختلف ادارے ہیں, آئی بی ہے, آئی ایس آئی ہے, اسپیشل برانچ ہے, پولیس ہے, ایف آئی اے ہے. اگر ان کے پاس کوئی ایسی خبر ہے تو ان کو فوری کارروائی کرنی چاہیے. جس طرح پشاور کی خبر تھی, یہ تحفظات نہیں تھے, موقف تھا. اس سپریم کورٹ کے فیصلے کی نتیجے میں ہماری جماعت کا موقف اس الیکشن کے حوالے سے کیا ہے.